दिसंबर 1999 में नेपाल के दारुल-हुकूमत खटमंडू से भारतीय जहाज के अगवा बारे नेटफ्लिक्स पर पेश की जाने वाली सीरीज में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई को हाईजैकिंग के इल्जाम से बरी कर दिया गया है और इस वाक़े का जिम्मेदार उसामा बिन लादेन की तंजीम अल-कायदा को करार दिया गया है। याद रहे कि माजी में भारतीय हुकूमत आईएसआई को इस अगवा का जिम्मेदार करार देती रही है। आईएसआई पर हाईजैकिंग का इल्जाम लगाने की बुनियादी वजह ये थी कि मुसाफिरों की रिहाई के एवज भारत को 3 पाकिस्तानी अस्करियत पसंदों मौलाना मसूद अजहर, शेख अहमद उमर सईद और मुश्ताक अहमद जरगर को रिहा करना पड़ा था। रिहाई के बाद मौलाना मसूद अजहर ने पाकिस्तान पहुंचकर जिहादी तंजीम जैश मोहम्मद की बुनियाद रखी थी। शेख उमर सईद ने अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर को अगवा करने के बाद कत्ल किया, जबकि मुश्ताक अहमद जरगर दोबारा कश्मीर जहाद में शामिल हो गए। हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज की जाने वाली सीरीज IC-814 दरअसल भारतीय तैयारी की हाईजैकिंग की ड्रामाई तश्कील है। इंडियन एयरलाइन का ये जहाज 24 दिसंबर 1999 को खटमंडू से नई दिल्ली जाते हुए 5 हाईजैकरों ने अगवा कर लिया था। ये जहाज पहले अमृतसर लैंड करता है, फिर लाहौर, दुबई में और आखिर में कंधार में, जो इस वक्त तालिबान के कंट्रोल में था। 31 दिसंबर को इस हाईजैकिंग का इख्तिताम उस वक्त होता है जब इंडियन हुकूमत हाईजैकरों के कुछ मुतालबात पूरे करते हुए 3 अफराद को रिहा कर देती है, जिनमें मौलाना मसूद अजहर, मुश्ताक जरगर और शेख उमर सईद शामिल थे। इस हाईजैकिंग को इंडियन और दुनिया की सिविल एविएशन तारीख में सबसे तवील तरीन हाईजैकिंग करार दिया जाता है। नेटफ्लिक्स पर 6 इक़्तिसाद पर मुश्तमिल इस सीरीज को पाकिस्तान और इंडिया दोनों जानिब से तनकीद का निशाना बनाया गया है और कहा जा रहा है कि इसमें हक़ाइक़ को दुरुस्त अंदाज में पेश नहीं किया गया। दरअसल ये सीरीज जहाज के कप्तान ड्यू शरन की अपनी याददाश्तों पर मुश्तमिल किताब फाइट इनटू फेयर से अखज़ की गई है, जो 2000 में शाया हुई थी। इसलिए यह सीरीज इंडिया और पाकिस्तान दोनों के बयानिए से मेल नहीं खाती। बहरहाल सबसे हैरान कुन बात यह है कि फिल्म के आखिर में हाईजैकिंग को उसामा की तंजीम अल-कायदा की कार्रवाई करार दिया जाता है। फिल्म में दिखाया गया है कि भारतीय हुकूमत की जानिब से रिहा किए जाने के बाद तीनों कैदी यानी मसूद अजहर, शेख उमर और मुश्ताक जरगर कंधार में उसामा बिन लादेन से मुलाकात के लिए जाते हैं, जहां पर इस रात जश्न का समा होता है। फिल्म में बताया गया है कि इस जश्न में आईएसआई को शामिल होने की इजाजत नहीं होती। याद रहे कि इससे पहले भारत हमेशा से यह साबित करने की कोशिश करता रहा है कि यह हाईजैकिंग आईएसआई ने कराई थी। इस सीरीज में शामिल बहुत से हक़ाइक़ खुद इस वक्त इस्लामाबाद में तैनात इंडियन हाई कमिश्नर गोपाल स्वामी पार्था सारथी की जानिब से शाया होने वाली याददाश्तों से मुतसादिम हैं। ये याददाश्तें संगी शायद घर हरिपुर ने जनवरी 2024 में सिफारती तफरीक नामी किताब में शाया की हैं, जिसमें पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी खारिजा डॉक्टर हिमायू खान की याददाश्तें भी शामिल हैं। पार्था सारथी लिखते हैं कि 1984 में जब इंडियन एयरलाइन का जहाज अगवा करके लाहौर लाया गया तो मैं कराची में तैनात था, इसलिए मुझे तैयारों के अगवा से पाकिस्तानी अफसरों के निपटने का तरीका मालूम था। उनके मुताबिक ये हाईजैकिंग दुबई में ख़त्म हुई थी, जिसमें लाहौर में आईएसआई ने हाईजैकरों को पिस्तौल फराहम किया था। इसलिए मुझे अब भी यकीन था कि परवाज़ की मंजिल लाहौर ही होगी। मेरा पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस से राब्ता था। उनके मुताबिक जब अमृतसर में हमारे एहलकार हाईजैकर्स पर काबू न पा सके तो तैयारे को लाहौर ले जाया गया। जसवंत सिंह ने सत्तार से बात करके मुझे लाहौर भिजवाने की दरख्वास्त की थी। मुझे तवक्को थी कि पाकिस्तानी हुकाम परवाज़ को ज़्यादा देर लाहौर में नहीं रुकने देंगे और इसकी अगली मंजिल दुबई होगी। मुझे लाहौर ले जाने के लिए एक हेलीकॉप्टर दिया गया था। जब हम रावलपिंडी एयरबेस पर हेलीकॉप्टर में सवार होने लगे तो बताया गया कि जहाज़ उड़ गया है और उसका रुख दुबई की तरफ है। पार्था सारथी ने लिखा कि अगले रोज तालिबान के इस्लामाबाद में तैनात एक सिफारतकार ने हमारे सियासी काउंसलर रुचि घनश्याम को फोन करके इतला दी कि अगवाशुदा परवाज़ का रुख कंधार की जानिब है और बताया जाए कि तालिबान हुकाम इस सिलसिले में क्या कार्रवाई करें। हमने इन्हें मशवरा दिया कि तैयारे को उतरने की इजाज़त दी जाए, जिसके बाद ये फैसला किया जाएगा कि इस सिलसिले में क्या कार्रवाई की जाए। पार्था सारथी लिखते हैं कि ये बात दिलचस्प है कि तालिबान को तैयारी की हतमी मंजिल के बारे में हमसे पहले ही मालूम था।
طالبان کے سفیر نے شروع ہی میں مجھ پر واضح کر دیا تھا کہ اگر ہائی جیکرز کے ساتھ مذاکرات جلدی اختتام کو نہ پہنچے تو وہ طیارے کو کسی دوسری جگہ جانے کی اجازت دے دیں گے۔ ان کے مطابق طالبان نے ہمیں بتایا کہ ایک اغوا کار طیارے سے باہر نکل آیا ہے اور اس نے اپنی شناخت ابراہیم بتائی ہے، جو خود کو مولانا مسعود اظہر کا بھائی بتاتا ہے۔ ادھر میں طالبان کے ساتھ رابطے میں تھا، ادھر نئی دہلی کے حکام براہ راست اغوا کاروں سے مذاکرات کر رہے تھے، جس سے مجھے اختلاف تھا کہ اس سے میری حیثیت ثانوی ہو گئی تھی۔ پارتھا سارتھی نے اس پاکستانی صحافی کا نام تو نہیں لکھا، لیکن اتنا اشارہ دیا کہ اسے ملا عمر اور طالبان رہنماؤں تک براہ راست رسائی حاصل تھی۔ اس صحافی نے مجھ سے رابطہ کیا تھا، جس کے بعد ہمارے پاس طالبان سمیت 2 ذرائع ہو گئے تھے۔ یہ صحافی ہمیں ملا عمر کے مرکز قندھار سے براہ راست پیغامات پہنچا رہے تھے، جس کے بعد ہم پر واضح ہو گیا تھا کہ ایک جانب حرکت المجاہدین کے ساتھ قریبی روابط اور دوسری جانب ISI اور طالبان کے ساتھ روابط کے پیش نظر مذاکرات خاصے دشوار رہیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ میں نے طالبان سے ضمانت مانگی تھی کہ اگر اغواکار کسی مسافر کو نقصان پہنچائیں تو طالبان طیارے پر دھاوا بول دیں۔ جب طالبان نے کہا کہ وہ افغانستان سے طیارے کو جانے کی اجازت دیں گے تو میں نے واضح کیا تھا کہ وہ بہتر جانتے ہیں کہ اغواکاروں کے پاس جانے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ پاکستان اپنے کسی بھی ہوائی اڈے پر اترنے کی اجازت دینے سے پریشان ہوگا، جبکہ ایران اور خلیجی ریاستوں کے ہمارے ساتھ پہلے ہی بہت اچھے تعلقات ہیں۔ قندھار میں ہمارے کمرشل کونسلر گھنشیام نے مجھے بتایا تھا کہ قندھار میں طالبان حکام کو اردو بولنے والے پاکستانی کنٹرول کر رہے تھے۔ پارتھا سارتھی نے لکھا کہ دہلی حکومت پر سب سے بڑا دباؤ میڈیا کا تھا۔ دوسری طرف مسافروں کے رشتہ دار واویلا کر رہے تھے کہ مسافروں میں اگر کسی با اثر وزیر کے رشتہ دار ہوتے تو اب تک مسئلہ حل ہو چکا ہوتا۔ میرا موقف تھا کہ ہمیں ہائی جیکروں کے مطالبات تسلیم نہیں کرنے چاہیے، چنانچہ اسی وجہ سے 28 دسمبر کو مجھے مذاکراتی عمل سے الگ کر دیا گیا اور 31 دسمبر کو نئی دہلی نے 3 عسکریت پسندوں مشتاق زرکر، مولانا مسعود اظہر اور سعید عمر شیخ کو نہ صرف رہا کر دیا بلکہ انہیں اسی طیارے میں قندھار بھیجا جس میں ہمارے وزیر خارجہ جسونت سنگھ سفر کر رہے تھے۔ مجھے بتایا گیا کہ مسعود اظہر نے سارے راستے جسونت سنگھ پر گالیوں کی بوچھاڑ کیے رکھی۔ مجھے ایک اسرائیلی دوست نے بتایا تھا کہ قندھار میں بری طرح جھک جانے کی بڑی وجہ ہمیں دی جانے والی معلومات تھی کہ اگر ہم نے مطالبات نہ مانے تو اغواکار طیارے کو دھماکے سے اڑا دیں گے۔ پارتھا سارتھی لکھتے ہیں کہ رہا کیے جانے والے عمر سعید شیخ کو دہلی کے نزدیک امریکی سیاحوں کو اغوا کرنے پر حراست میں لیا گیا تھا۔ مسعود اظہر ہندوستان کو پارا پارا کرنے کا عزم صمیم رکھتا تھا اور اسی مقصد کے لیے جموں کشمیر پہنچا تھا، جبکہ مشتاق زرگر کو وادی کشمیر میں بھیانک قتل کرنے والا جنونی سمجھا جاتا تھا۔ رہائی کے بعد مولانا مسعود اظہر نے انڈین پارلیمنٹ پر 13 دسمبر 2001 کو حملہ کیا، جبکہ عمر سعید شیخ آج پاکستانی جیل میں امریکی صحافی ڈینیل پرل قتل کیس میں سزائے موت پر عمل کیے جانے کا منتظر ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔